बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज़ और मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर शुमाइला गफ्फार। नाजरीन, आज से पीटीवी न्यूज़ पर हम एक नए प्रोग्राम का आगाज़ करने जा रहे हैं जिसका नाम है सेहत ज़िंदगी। जैसे कि नाम से ही आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि इस प्रोग्राम में हम बात करने वाले हैं आपकी सेहत की और कुछ ज़िंदगी की। आपने हमेशा सुना होगा कि सेहत हज़ार नेमत है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि असल में सेहत क्या है? लेट मी टेल यू। WHO के मुताबिक इट्स अ स्टेट ऑफ कंप्लीट मेंटल, फिजिकल एंड सोशल वेलबींग, यानी एक ऐसी कैफियत जिसमें आप जहनी, जिस्मानी और समाजी तौर पर बेहतरीन फील करते हैं और आपको कोई बीमारी या कमज़ोरी नहीं होती। अब दुनिया और साइंस ने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है, लेकिन तरक्की पजीर ममालिक सेहत के शोबे में अभी भी बहुत ज़्यादा पीछे हैं। और अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो अवाम को सेहत और तालीम प्रोवाइड करना ये हुकूमत की आइनी जिम्मेदारी है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जिम्मेदारी निगलेक्ट की गई। लेकिन मौजूदा हुकूमत सेहत और तालीम के हवाले से बहुत ज़्यादा कमिटेड है और सेहत सहूलत प्रोग्राम उसका मुंह बोलता सबूत है। हुकूमत देने जा रही है आपको सेहत सहूलत कार्ड और हमारा प्रोग्राम देगा आपको ढेर सारे तिब्बी मशवरे। हमें आज प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट, हसन उरूज साहब, जो कि किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द प्रोग्राम। थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग मी इन द फर्स्ट एवर प्रोग्राम। बिल्कुल सर, हम चाह रहे थे कि प्रोग्राम का स्टार्ट ही आपसे हो। इट्स माय ऑनर। थैंक यू सर फॉर बीइंग हियर। नाजरीन, सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं एक रिपोर्ट जो कि हमारी टीम ने तैयार की है सेहत सहूलत कार्ड के हवाले से। रियासत की जिम्मेदारी है कि अपने बाशिंदों को बुनियादी सहूलियात फराहम करे। इन बुनियादी सहूलियात में सेहत, तालीम, खुराक और अपना मकान जैसी सहूलियात फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब से बरसरे इक़्तिदार आई है, अवाम को बुनियादी सहूलतों की फराहमी के हवाले से दिन रात कोशां है। इस सिलसिले में सितंबर 2016 में खैबर पख्तूनख्वा से सेहत इंसाफ कार्ड का इजरा किया गया। सेहत कार्ड का इजरा सूबे भर के 18 लाख खानदानों को किया गया। सेहत कार्ड के जरिए रजिस्टर्ड खानदान का हर फर्द 5,40,000 तक का इलाज किसी भी सरकारी या निजी अस्पताल में मुफ्त करवा सकता था। इसी तरह 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वफाक में हुकूमत आ जाने के बाद वजीर आज़म इमरान खान ने पूरे पाकिस्तान के गरीब खानदानों के लिए सेहत कार्ड का ऐलान किया, जिसका इत्तलाक 1 जनवरी सन 2022 से हुआ। सेहत कार्ड के जरिए 2022 में कराए जाने वाले इलाज की रकम की मियाद बढ़ाकर 10 लाख तक कर दी गई है। अभी तक पाकिस्तान के 1,54,51,218 खानदान सेहत कार्ड प्रोग्राम में रजिस्टर्ड हो चुके हैं। इनमें 28,50,908 लोग इलाज करवा चुके हैं। जी, मैं मोहम्मद आसिफ मेरा नाम है। मैं ननकाना साहब से आया हूँ। मेरी वालदा को ना हार्ट अटैक हुआ है, तो यहाँ म्यू हॉस्पिटल में आए हैं। सेहत कार्ड पर इलाज फ्री हो रहा है। ये मेरा सेहत कार्ड है और जो काउंटर वाले उन्होंने अच्छी तरह गाइड किया और जो बाहर से मेडिसिन लेते थे वो इधर से मेडिसिन फ्री मिल रही हैं। मैं लाहौर बदामीबाद से आया हूँ। सेहत कार्ड पे यहाँ पे हमने इलाज करवाया है। मेरा भाई जो है वो बीमार था और बहुत अच्छा इन्होंने इलाज किया, दवाइयाँ भी फ्री दी। डॉक्टर साहब ने बहुत हमारी खिदमत की। ये जो भी कुछ हुआ है ना, ये सेहत कार्ड की वजह से हुआ है और मैं ये हुकूमत का है ना शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। ये इन्होंने बहुत बड़ी खिदमत की है। शुक्र है अल्लाह का कि भाई भी ठीक हो गया और इलाज भी अच्छा हो गया है। हुकूमत के मुताबिक 97% रजिस्टर्ड शहरी सेहत कार्ड की सहूलत से मुतमईन हैं, जबकि निजी इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक 96% रजिस्टर्ड लोग मुतमईन नजर आते हैं, जिनमें से 72% का कहना है कि वो अस्पतालों में इलाज की सहूलत से मुतमईन हैं और 96% लोगों का कहना है कि अस्पतालों की इंतजामिया का रवैया कदरे बेहतर है और उनसे इलाज के दौरान कोई पैसा वसूल नहीं किया गया।
اگر آپ بھی صحت کارڈ کی سہولت اپنے خاندان کے لیے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اپنا قومی شناختی کارڈ نمبر 8500 پر بھیجیں۔ پاکستان کی تاریخ میں یہ پروگرام اپنی نوعیت کا پہلا پروگرام ہے جس کے ذریعے پاکستان کے شہری بلا واسطہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمارا یہ پروگرام جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب کی امپلیمنٹیشن، ان کی ہدایات کے مطابق کہ یہ امپلیمنٹ کرنا ہے، اس پر ہم نے یہ امپلیمنٹ کیا ہے صحت سہولت کارڈ۔ اس میں جو ہمارے پیشنٹس آتے ہیں، انڈور کے پیشنٹس ہوتے ہیں جنہوں نے داخل ہونا ہوتا ہے، جو آؤٹ ڈور کے ہیں وہ اس میں انکلوڈ نہیں ہے۔ اس کا پیکیج جو ہے وہ 10 لاکھ تک کا ہے ایک مریض کا۔ ہم نے اپنے سرجن سے لے کے نیچے تک جینیٹوریل تک سب کو اس کی اویئرنیس دی ہے تاکہ سموتھلی یہ چلے۔ ہماری نرسز اس میں بڑا رول پلے کر رہی ہیں، ہمارے ڈاکٹرز بڑا رول پلے کر رہے ہیں، ہمارا عملہ انتظامیہ وہ گاہے بگاہے انہی پہ کام کر رہی ہے۔ گورنمنٹ کی ہدایت کے مطابق ہم نے اس SOPs میں 5 دن کی دوائی ڈسچارج پہ بھی مریضوں کو دینی شروع کی ہے۔ مریض کو انٹرٹین کیا جاتا ہے، اس کو کبھی بھی ریفیوز نہیں کیا جائے گا۔ اگر اس کا ID کارڈ نہیں بنا ہوا پھر ہم اس کو ریفیوز کر سکتے ہیں۔ آپ کے تھرو ایک نادرا سے بھی ریکویسٹ ہے، جو ہمارے سیکرٹری صاحب نے ہمیں کہا، ہمارے بڑوں نے کہا کہ نادرا کا ایک سب آفس جو ہے ہمارے پیڈز میں ہونا چاہیے تاکہ فوراً ہی ہمارا جو ہے وہ بے فارم ہم بچوں کا بنوا دیں اور ان کو انٹرٹین کر لیں اس صحت سہولت کارڈ کی فیسلٹی میں۔ فلاحی ریاست وہ ہوتی ہے جو ایک عام آدمی کی بنیادی ضروریات پوری کرتی ہے۔ پنجاب کے ہر خاندان کو ہیلتھ انشورنس ملے گی، 10 لاکھ روپے تک کسی بھی ہسپتال میں جا کے اپنا علاج کروا سکتے ہیں۔ جی ناظرین، تو رپورٹ آپ نے دیکھی، آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اب ہم باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اپنے پروگرام کا۔ سر یہ بتائیے گا کہ گورنمنٹ کا یہ انیشیٹو بہت اچھا ہے، بہت لوگ اس کو سراہ رہے ہیں، لیکن تھوڑا سا کلیریفائی کیجئے گا کہ کیا یہ ہر شہری کے لیے ہے؟ جی، یہ آپ کو جیسے کہ ڈاکٹر صاحب پتہ ہوگا کہ الما اٹا ایک ڈکلیریشن ہے جس میں کہا گیا تھا ہیلتھ فار آل۔ پاکستان اس کا سگنیٹری تھا، لیکن انفارچونیٹلی ابھی تک جتنا وقت گزرا 20-25 سال کسی حکومت نے کوئی خاطر خواہ کام نہیں کیا۔ اور یہ پہلی بار تھا کہ یہ انیشیٹو لیا گیا اور یہ سوچ آئی، یہ ویژن بصیرت پیش کی گئی کہ تمام بسنے والوں کو اس طرح کی صحت فراہم کی جائے کہ وہ ڈگنیٹی کے ساتھ ہو اور پیسہ حائل نہ ہو۔ ان کو کوئی سروس لینے کے لیے، اگر ہارٹ کی سروس لینی ہے، ہیپیٹائٹس کے مریض ہیں، بلڈ پریشر کے مریض ہیں، شوگر کے مریض ہیں، تو ان بیچ میں وہ پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ علاج نہ کروا سکیں۔ اس چیز کو ختم کرنے کے لیے یہ ویژن تھی پرائم منسٹر کی، اور ڈاکٹر ثانیہ نشتر آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے یہ انیشیٹو لیا۔ یہ بنیادی طور پہ تمام لوگوں کے لیے ہے جتنی بھی پاپولیشن ہے، لیکن چونکہ فیزز میں کیا جا رہا ہے اس واسطے پہلے وہ طبقہ جو سب سے زیادہ غریب ہے اس کو کور کیا گیا ہے، ڈیزرونگ ہے۔ یہ 6 ملین فیملیز کو انیشلی کور کرنے کا پروگرام تھا، پھر وہ 10 ملین پہ آیا، 30 ملین پہ ایونچولی ٹارگٹ کیا ہے۔ پنجاب میں KPK میں کئی مہینے پہلے 7.2 ملین فیملیز کور ہو چکی ہیں۔ اچھا، میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی ایک کامیابی بھی اور کاوش بھی ہے۔ یہ دنیا میں اب ایکوٹی کا زمانہ آ رہا ہے کہ برابری کی بنیاد پہ صحت آپ کس طرح دے سکتے ہیں۔ غریب اور امیر کا جو طبقاتی ناہمواری ہے اس کو آپ کس طرح کم کر سکے، کم از کم صحت کے پہلو کو، یہ دوسرے جو سوشل انڈیکیٹرز ہیں، صاف پانی، رہنے کی چھت، لباس، خوراک، اس میں صحت سب سے اوپر آتی ہے۔ بالکل۔ آپ کس طرح فراہم کر سکتے ہیں کہ برابری کی بنیاد پہ کہ غریب آدمی کو بھی وہی صحت کی سروسز مل سکیں جو ایک امیر آدمی کو یا اپر سوشو اکنامک سٹرائٹا میں جو لوگ ہوتے ہیں؟ بالکل سر، کیونکہ ہمیشہ سے یہ دیکھا گیا ہے کہ جب بھی کوئی بیماری آتی ہے تو اٹس اے کیٹاسٹروفی۔ ایون امیر کے لیے بھی مشکل ہو جاتا ہے، ایک تو بیماری ہے گھر میں، اوپر سے پیسوں کا اتنا خرچ ہو رہا ہے، تو غریب کے لیے تو پھر اٹ واز اے بگ ایشو۔ ایون میرے جیسے شخص کے لیے بھی، آئی واز ڈرائیونگ مائی کار اینڈ تھنکنگ کہ ناؤ آئی ایم کورڈ۔ یونیورسل ہیلتھ کوریج ہونا از سچ اے بگ تھنگ، یعنی آپ کو ایک ذہنی سکون ہر وقت کا کہ اگر خدا نہ خواستہ مجھے کوئی پرابلم ہو جاتی ہے تو میری گورنمنٹ میرے پیچھے کھڑی ہے اور مجھے سپورٹ کرے گی۔
سر یہ بتائیے گا کہ پنجاب میں کیا صورتحال ہے, کون کون سے ڈویژنز جو ہیں وہ کور ہو چکے ہیں, اسلام آباد بھی ہو گیا ہے, پنڈی بھی ہو گیا ہے, تو آل اوور پاکستان یہ کب تک آپ کو لگتا ہے کہ یہ سٹارٹ ہو جائے گا پروگرام؟ جی یہ جس طرح میں نے عرض کیا یہ فیزز میں کیا جا رہا ہے, کیونکہ ایک پاکستان کی ایک بہت بڑی پاپولیشن ہے, 220 ملین سے اوپر ہے, دنیا میں 5ویں نمبر پہ پاکستان پاپولیشن کے پوائنٹ آف ویو سے آتا ہے. تو یہ اتنا بڑا پروگرام اور اتنا بڑا انیشیٹو اور ملکوں میں, بہت کم ملکوں میں لیا گیا ہے اس وجہ سے. اور پنجاب آپ کو پتا ہے 50% آف دا پاپولیشن پنجاب میں ہے ہماری. پنجاب کے 36-38 ڈسٹرکٹس جو ہیں ان کو کور کرنا, تو پہلے پنجاب میں 6 ملین رکھا گیا, پھر 10 ملین رکھا گیا, اور اب 30 ملین کا ٹارگٹ ہے. 30 ملین فیملیز انڈور کی ٹریٹمنٹ ان کو ٹوٹلی فری ہوگی. آؤٹ ڈور ویسے ہی فری ہے حکومت کے ہسپتالوں میں, او پی ڈیز تو فری ہیں, او پی ڈی آلریڈی فری ہے. ہاں ہمیں بالکل حقیقت پسندانہ ہونا چاہیے. او پی ڈی کی جو کوالٹی آف سروس ہے وہ امپروو کرنے کی واقعی ضرورت ہے, کہ وہاں جو بہت بڑی بڑی لائنیں ہوتی ہیں اس کا کوئی میکینزم ہمیں رکھنا پڑے گا, یا تو ڈاکٹرز کی تعداد بڑھانی پڑے گی, یا او پی ڈیز بڑھانی پڑیں گی, تاکہ وہ جو یہ تکلیف سے گزرتے ہیں لوگ وہ بھی نہ گزر سکیں. صحیح. سر اچھا, نادرا کے ریکارڈز اس میں یوز کیے گئے ہیں جو کہ بہت ہی ایک شاندار قدم ہے, کیونکہ لوگ جو ہیں اپنے آئی ڈی کارڈ پہ, مجھ سے اکثر لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ میم یہ ہمارا صحت کارڈ کہاں سے بنے گا, تو میں ان کو کہتی ہوں اگر آپ کے پاس آئی ڈی کارڈ ہے تو آپ کے پاس فل ہیلتھ کوریج ہے. تو کتنا ضروری ہے کہ نادرا میں جا کے ہم لوگ اپنے ریکارڈز جو ہیں ان کو اپ ڈیٹ کروائیں, کیونکہ اس سلسلے میں بھی لوگ تھوڑے سے پیچھے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ ہم کروا لیں گے, تو بچوں کا فارم بے بنا ہونا, پھر آپ کی شادی اور ڈیورس رجسٹر کرنا, یہ کتنا ضروری ہے؟ آپ عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے کہ ان کو یہ کس قدر مطلب اہم ہے اس حوالے سے؟ بہت اہم آپ نے نقطہ اٹھایا ہے. بے تحاشا لوگ جن کو شاید ضرورت نہ پڑتی ہو, شناختی کارڈ 90% لوگوں کے پاس ہوتا ہے, لیکن بے تحاشا لوگ اس طرح کے بھی ہیں جو کسی وجہ سے نہیں بنوا پاتے. میں سمجھتا ہوں یہ صحت سہولت کارڈ ایک موٹیویشن بھی ہے ان کے لیے, کہ جب تک ان کے پاس قومی شناختی کارڈ نہیں ہوگا وہ صحت سہولت کارڈ میں انٹر نہیں ہو پائیں گے. تو یہ میری جو ایڈوائز ہے لوگوں کو, جو پیغام ہے آج کے دن, وہ یہ ہے کہ اپنا, جس طرح آپ نے آلریڈی کہا, بے فارم کو پورا کریں, کیونکہ اس میں پوری کی پوری فیملیز انٹائٹلڈ ہیں. میاں بیوی, ان کے غیر شادی شدہ بچے, یا کوئی بیوہ, یا کوئی اگر سیپریٹ سنگل مدر سنگل فادر, ان کے غیر شادی شدہ بچے, پیرنٹس, اس میں پوری کی پوری فیملی کور, لیکن اس فیملی کا ثبوت ہمیں نادرا کا ریکارڈ دے گا, وہ کسی کے کہنے پہ نہیں ہوگا. بے فارم ہوگا یا فیملی ٹری ہو گیا آپ کا نادرا میں جو ہوتا ہے. چنانچہ میرا تو پیغام ہے کہ بہت جلد بنوا لیں, اور نادرا کا شناختی کارڈ ایک ایسی چیز ہے جو آپ تو ویسے بھی ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی داخلے کے لیے, بچوں کے اسکول میں جانے کے لیے, کوئی چیز پرچیز کرنی ہو بڑی آپ نے, مطلب ہاسپٹل اب صحت سہولت کارڈ بھی اس سے لنک ہو گیا ہے. تو پڑھے لکھے لوگوں, شہروں میں تو ڈیفینیٹلی گاڑی آپ نے خریدنی ہے, کوئی چیز بیچنی ہے, وہ تمام کی تمام جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ سی این آئی سی کے بغیر, بینک میں اکاؤنٹ کھولنا ہے آپ نے, سی این آئی سی کے بغیر آپ کے بہت سارے مسئلے اس وجہ سے ہی حل ہو جائیں گے کہ آپ آئی ڈی کارڈ بنوائیے. اور یہ انیشیٹو ہے کہ اس وجہ سے آپ لوگ آئی ڈی کارڈ بھی بنوانا شروع کر دیں گے. اچھا سر, یہ کیا کوئی فزیکل کارڈ ہونے جا رہا ہے جو کہ ہمیں کیری کرنا پڑے گا, یا ہم نے آئی ڈی کارڈ دکھایا اور ہمارا علاج ہو جائے گا؟ کیونکہ بہت سارے لوگ یہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ اٹس گونا بی اے فزیکل کارڈ. جی ابھی تو یہ ہے کہ آپ کا رجسٹریشن جو ہے نا سی این آئی سی کے تھرو ہو گیا ہے, اور آپ اپنا سی این آئی سی, جو ایلیجیبل لوگ ہیں, آپ سی این آئی سی جا کے کسی ہیلتھ کیئر فیسلٹی میں جب بتائیں گے تو وہ آپ کی ایلیجیبلٹی آ جائے گی, اور آپ کو بغیر کسی پیسے کے علاج ہو جائے گا. لیکن پروپوزل یہ بھی ہے کہ ایک کارڈ ایشو کیا جائے, صحت سہولت کارڈ باقاعدہ, اور اس میں آپ کا ریکارڈ بھی ہو, سی این آئی سی بھی ہو, اور سب کچھ انٹائٹلمنٹس بھی ہوں, اور آپ کی پریویس ہسٹری بھی ہو. ایک دلچسپ سر, یہاں پر ہمارے گیسٹ نے ہمیں جوائن کر لیا ہے, ہم ان کو لیتے ہیں اور پھر یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے. ناظرین, یہاں پہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں ڈاکٹر علی رزاق, جو کہ سی ای او صحت کارڈ پنجاب ہیں. السلام علیکم سر, ویلکم ٹو دا پروگرام. جی السلام علیکم. جی سر, ہماری گفتگو ہو رہی ہے صحت سہولت پروگرام کے حوالے سے, اور پرائم منسٹر کا جو یہ ویژن ہے کہ عوام کو صحت کی سہولیات پرووائڈ کرنا, اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ یہ میرے خیال سے تو ایک انقلابی قدم ہے جو کہ ہماری تاریخ اور تقدیر دونوں بدل دے گا. What do you say about it, sir?
जी बिल्कुल ठीक है आपने की पंजाब में इस वक्त 642 हॉस्पिटल्स को पैनल कर चुके हैं। ये पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल्स हैं और तमाम सरकारी अस्पताल पंजाब के 148 अस्पताल पैनल हो चुके हैं। प्राइवेट 485 अस्पताल पैनल हुए भी हैं। तो हमारे पंजाब के परमानेंट रेजिडेंट ये किसी भी अस्पताल में जाके इस सहूलत का फायदा उठा सकते हैं, मुस्तफीद हो सकते हैं और कैंसर, कार्डियोलॉजी, डायबिटीज और उसकी कॉम्प्लिकेशन, बर्न, एक्सीडेंट और किडनी रिलेटेड डिजीजेस जो हैं और इवन ट्रांसप्लांट, न्यूरोसर्जरी, थैलेसीमिया, गायनेकोलॉजिकल तमाम ये जो बीमारी हैं सेहत सूरत प्रोग्राम में हमारे नाज़रीन जो परमानेंट पंजाब का रेजिडेंट का CNH CPM का एड्रेस है वो मुस्तफीद हो सकते हैं, मगर ये सिर्फ इन पेशेंट के लिए है, नॉट आउट पेशेंट डिपार्टमेंट के लिए नहीं। जो लोग दाखिल होंगे वो इसका मुस्तफीद से हो सकते हैं। और पंजाब की 3 करोड़ फैमिलीज में से 72% लोग जो हैं इसका हमारे में हेड में हैं और 6 डिवीजन इसका जो मरला वार स्टार्टिंग फ्रॉम लाहौर डिवीजन, बहावलपुर डिवीजन, टीटी खान डिवीजन, साहिवाल डिवीजन, बहावलपुर डिवीजन और 2 रोज पहले फैसलाबाद डिवीजन में बिल्कुल अभी फैसलाबाद डिवीजन में भी हुआ है। बिल्कुल ये जो इनिशिएटिव है प्राइम मिनिस्टर का, इसको बहुत ज़्यादा सराहा जा रहा है। बाहर के जो इंटरनेशनल इदारे हैं उन्होंने भी इसकी बड़ी तारीफ की है। लेकिन सर मैं ये पूछना चाहूँगी कि इस प्रोसेस को ट्रांसपेरेंट कैसे बनाया जाएगा, कैसे मेक श्योर किया जाएगा कि पैसे सही तरीके से खर्च हों और लोगों से कोई कैश ना वसूल किया जाए, क्योंकि ये कैशलेस सिस्टम है। तो ट्रांसपेरेंसी को कैसे मेंटेन किया जाएगा सर? जी एब्सोल्युटली यू आर करेक्ट जी। ये हमारे डिप्लोमेटिक पार्टनर्स हैं, स्टेट लाइफ इंश्योरेंस वाले हैं। हर हॉस्पिटल का मैंने जिक्र किया 632 साल, हर हॉस्पिटल में इनका एक हेल्थ फैसिलिटी ऑफिसर मौजूद है। जब भी कोई पेशेंट वहां जाएगा तो अपना शनाख्ती कार्ड देगा और उसका CNH वो करेंगे। अगर वो एलिजिबल होगा तो उसकी ट्रीटमेंट स्टार्ट होगी और उधर एक ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर भी उनका है। उसके अलावा पंजाब की हमारे जो कंपनी है पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव मैनेजमेंट कंपनी, हमारी मॉनिटरिंग टीम है, वो भी साथ साथ उधर देखती है, मॉनिटर करती है। जब भी कोई पेशेंट दाखिल होता है और वो एंटर होता है, जब उसका जो हमारा शनाख्ती कार्ड है उसी वक्त हमें पता चल जाए कि पेशेंट दाखिल हुआ है, तो हम मॉनिटर कर रहे होते हैं। वी इंश्योर दैट अगर किसी पेशेंट से अगर पैसे होने चाहिए फौरन हमारे टोल फ्री नंबर से रब्ता करें। टोल फ्री का नंबर है 0800 09009। मैं रिपीट करता हूँ, टोल फ्री नंबर 08000909। अपने इलाज के बारे में मजीद रहनुमाई और अपने जिला के मुतअल्लिक़ सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों के बारे में मालूमात कर सकते हैं। बिल्कुल, थैंक यू सो मच सर, आपने हमें नंबर भी बताया और हमें प्रोग्राम में टाइम दिया। जी डॉक्टर हसन, अभी हम बात कर रहे थे जिस तरह की बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है और 74 सालों से हम ये ख्वाब ही देखते थे कि पाकिस्तान को एक फलाही रियासत बनाना है और अब ये ख्वाब हकीकत बनने जा रहा है। मगरिब में हम देखते हैं कि हेल्थ इंश्योरेंस का कॉन्सेप्ट है, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा कॉन्सेप्ट, इट्स एन अमेजिंग स्टेप। तो पाकिस्तान को फलाही रियासत बनाने में आपको क्या लगता है कि ये स्टेप किस कदर इम्पोर्टेंट है? देखिए, सेहत जो है वो एक बड़ा इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है ह्यूमन लाइफ का, रीजनल लाइफ का, नेशनल लाइफ का। तभी आपको पता है कि यूनाइटेड नेशंस की एजेंसीज में से WHO का जो बजट होता है, सारे मुल्क WHO को प्रायोरिटाइज करते हैं। जिन मुल्कों के हेल्थ इंडिकेटर्स ठीक नहीं होते उन पे खर्चा किया जाता है। लेकिन बुनियादी तौर पे ये हुकूमतों और
उस हुकूमत की जिम्मेदारी है। बाहर से आके लोग नहीं हमारे हेल्थ इंडिकेटर्स, हमारे हॉस्पिटल्स को ठीक करेंगे, हमारे लोगों का इलाज करेंगे। ये हमारी जिम्मेदारी, हमारी हुकूमतों की जिम्मेदारी है। एंड वेरी राइटली सेट कि 70 साल से कोई ऐसा कदम नहीं उठाया गया था। तभी मैं जिस तरह आपने भी फरमाया, ये एक वाकई एक रेवोल्यूशनरी स्टेप है। और फलाही रहासत में देखें, एक बड़ी, डॉक्टर साहब आपको तो पता ही है ये बात, हेल्दी माइंड एंड वेल्दी सोसाइटी, मैं तो ये कहता हूँ हेल्दी बॉडी के बजाय हेल्दी माइंड वेल्दी सोसाइटी, वेरी वेल सेड। और हेल्दी माइंड उस वक्त होगा जब आपकी सेहत ठीक होगी। सेहत की नेमत तो हम सबको पता है, कभी कभी जब हम बीमार पड़ते हैं तो हमें एहसास होता है कि ना हम दफ्तर जाने के काबिल हैं, आप कमाने के काबिल नहीं होते। लोगों की आजकल जो सर्विसेज हैं वो कॉन्ट्रैक्ट्स पे होती हैं परमानेंट के बजाय। सो यू सी, आप एक फलाही रियासत में कंट्रीब्यूट, इकोनॉमी इससे इंक्रीज होती है। बिल्कुल। कहा जाता है कि जिस मुल्क की अवाम जो है, अगर वो सेहतमंद हो तो वो उसको तरक्की याफ्ता होने में कोई टाइम नहीं लगता। एब्सोल्युटली। आपको मैं एक बात बताऊं कि अफ्रीका में और साउथ ईस्ट एशिया में चंद ममालिक में जहां वबाएं, एपिडेमिक्स ज़्यादा आती रही हैं, उनमें इकोनॉमिक बर्डन ऑफ डिजीज, अभी आप कोरोना की मिसाल ले लीजिए, बहुत ज़्यादा कोरोना की वजह से किस कदर इकोनॉमिक एक्टिविटी पे इफेक्ट हुआ है, पूरी दुनिया की इकोनॉमिक्स डिस्टर्ब हो गई है। चुनांचे फलाही रियासत में तो सबसे अहम रोल ही सेहत का है। एब्सोल्युटली। ठीक, थैंक यू सो मच सर, हमें प्रोग्राम में टाइम देने का, आपसे गुफ्तगू करके बहुत अच्छा लगा। थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग। जी नाजरीन, डॉक्टर हसन उरूज हमारे साथ थे और हमारे नए प्रोग्राम का आगाज़ हो चुका है, जिसमें बात होगी आपकी सेहत की। और जब सेहत की बात होती है तो सेहत सहूलत कार्ड इज़ द फर्स्ट स्टेप टूवर्ड्स दैट, और ये स्टेप हमारी तकदीर और तारीख दोनों बदलेगा। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।